आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज सूरह अल बुरूज की 9 आयतें हो गई थी और पिछले दर्स में 9 आयतें और 10वीं आयत से इंशाअल्लाह देखना है। इन्नल लज़ीना फ़तनुल मोमिनीन वल मोमिनात सुम्मा लम यतूबू फ़लहुम अज़ाबु जहन्नम वलहुम अज़ाबुल हरीक़। यकीनन जिन लोगों ने मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों को आजमाइश में डाला, फितने में डाला, टारगेट बनाया, फिर तौबा भी नहीं की, तो उनके लिए जहन्नम का अजाब है और जलने वाला अजाब है। अब आप समझे, मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों का अलग से जिक्र हो रहा है कि उनको, क्योंकि जो दीन कुरान का दीन है उसमें मशक्क़त भी है, उसमें माशरे से टकराव भी है, बहुत सारी ऐसी बातें हैं, तो उसमें लोग बाग टारगेट भी करते हैं। इसीलिए अल्लाह ताला ने कुरान में आयती फरमा दी कि जिन्होंने टारगेट किया मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों को, और फिर अगर ऐसे उसमें कभी गलत फहमी का भी शिकार होते हैं लेकिन फिर तौबा भी नहीं की, तो उनके लिए जहन्नम का अजाब है। इसीलिए किसी को भी टारगेट करने से पहले एक बार ये जांच लें कि आप सही बोल रहे हैं या नहीं। बोलने से पहले एक बार तोल लेना ज़रूरी है। किसी के बारे में भी कुछ भी कह देना, कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि अल्लाह ताला इस बात को पसंद नहीं करता कि किसी को एलानिया बुरा कहा जाए, मगर जिस पर जुल्म हुआ हो। मजलूम तो शिकायत कर सकता है, लेकिन एलानिया तौर से किसी को नाम लेके बुरा नहीं किया जाता। और टारगेट करना ख़ास तौर से मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों को, और उनके जो कमेंट्स हैं वो कुरान में पीछे दर्ज हैं, क्योंकि वो बहुत थोड़े से लोग रहते हैं ईमान पर, सही दीन पर, कुरान वाले दीन पर। तो होता क्या है कि कुरान में और जगह, जो दूसरी जगह इरशाद फरमाता, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि जब ये मोमिनों के पास से गुजरते थे तो ताने भरे इशारे करते थे, उन पे जो है इशारे करते थे, कमेंट्स फफ्तियाँ कसते थे और कहते थे ये तो गुमराह लोग हैं। तो आज अल्लाह ताला ने इन्हें जन्नत के ऊंचे मकाम पे पहुंचाया। तो जिस तरह ये हंसते थे, इस तरह वो उस दिन उन पर हंसेंगे। और अल्लाह ही बेहतर जानता है कौन सीधे रास्ते पर है। हम तो सिर्फ दलील कुरान की रखते हैं। जो कुरान की दलील पर है वही सीधे रास्ते पर है, जो कुरान की दलील पर नहीं है वो सीधे रास्ते पर कैसे हो सकता है। तो फरमाया कि जिन्होंने टारगेट किया, जिन्होंने आजमाइश में डाला मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों को, फिर तौबा भी नहीं की, तो उनके लिए जहन्नम का अजाब है और जलने वाला अजाब है। इन्नल लज़ीना आमनू व आमिलुस्सालिहाति लहुम जन्नातुन तजरी मिन तहतिहल अनहार ज़ालिकल फौजुल कबीर। और वो लोग जो ईमान लाए और नेक अमल किए, उनके लिए जन्नत हैं जिनके नीचे नहरें जारी हैं, और ये तो बहुत बड़ी कामयाबी है। इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद, बेशक तेरे रब की पकड़ बहुत सख्त है। इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद, तेरे रब की पकड़ बहुत सख्त है, शदीद है। वो पकड़ने की स्टाइल कुरान में बहुत जगह दी है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब अजाब में पकड़ता है कौमों को तो वो कैसे होता है, और जब पकड़ एक बार आ जाती है फिर नहीं टलती। उससे पहले बहुत सारी चीज़ें आती रहती हैं आदमी को सोचने के लिए, पूरी पूरी कौमों को सोचने के लिए। उसकी पकड़ बहुत सख्त है। और क्या रब चाहता है हमारा, ज़रा हम गौर करें कि हमारा रब जिसने पूरी दुनिया को बनाया, चला रहा है, हमें बनाया, सारी मखलूक को, इतनी मखलूक को बनाया, उस क्या चाहता है वो कोई बहुत बड़ी कुर्बानियाँ नहीं मांगता है, वो सिर्फ अपना फर्मा बरदारी चाहता है।
اور یہ جو ہے حق بھی ہے کہ فرما بردار ہو آدمی، مسلم بن کر رہے. ذرا سی چوک آدمی کو، ذرا سی دنیا میں بھی دیکھ لیں نا، ذرا سی غلطی ہوتی ہے نا لیکن نقصان بہت بھاری ہو جاتا ہے. ذرا سی غلطی ہوتی ہے آدمی کی دنیا کے کاموں میں، ذرا سی چوک ہوئی اور نقصان بہت بھاری ہو گیا کبھی کبھی. اسی طرح اس نے تو اتنا بڑا پیریڈ دیا ہے، اتنا بڑا جو ہے وقفہ دیا ہمیں، زندگی دی ہے، جس میں قرآن میں یہ بھی فرمایا کہ جو چاہتا تو سوچ لیتا، اگر سوچنا چاہتا تو سوچ سکتا تھا. وہ اتنی لمبی زندگی تھی، کوئی ایک پل کا موقع نہیں ہے. ایک چوک ہوئی تو پھر آگے بھی چوک ہوتی رہی، غلطی پر اڑے رہے تو پھر پکڑ کا سبب بنتا ہے. اللہ تو توبہ قبول کرنے والا بھی ہے. یہاں تک کہ اگر شرک بھی کیا ہے تو بھی رہتی زندگی میں اگر آدمی توبہ کر لے تو وہ معاف ہو جائے گا. توبہ کر لے اور پلٹ آئے، سدھار لے غلطی. لیکن اگر توبہ نہیں کی اور مشرک ہی مر گیا شرک کرتا ہوا، اور شرک کو بھی تو سمجھ لیں، شرک ہم خالی جو ہے اسٹیچو ورشپ کو یا بت پوجنے کو مانتے ہیں، اکثر لوگ یہ جانتے ہیں، لیکن حکم کے ساتھ بھی تو شرک ہوتا ہے نا. قرآن میں اس کا ذکر ہے، اللہ کے حکم کے ساتھ جس نے شریک کیا، حکم میں شرکت. جس طرح اللہ کی ذات میں شریک نہیں کر سکتے، اسی طرح اللہ کی بات میں بھی کوئی شریک نہیں ہو سکتا، اور کسی کی بات نہیں ہو سکتی. رسول تو اپنی طرف سے کچھ کہتے ہی نہیں. یہ آیت دھیان میں رکھیں کہ اگر یہ نبی اپنی طرف سے کوئی بات بنا لیتے، گڑھ لیتے اللہ پر، تو ہم ان کا دائنا ہاتھ پکڑتے اور ان کی رگیں جاں کاٹ دیتے. اتنا سخت الفاظ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بیان فرمائے. تو وہ اپنی طرف سے تو کچھ کہہ ہی نہیں سکتے نا. جو نازل ہو رہا تھا وہی بتا رہے تھے اور اسی پر چل رہے تھے اور اسی کے تابع تھے. وہ آیا نہیں ہے قرآن میں کہ میں تو بس اسی کی اتباع کرتا ہوں جو وہی مجھ پر آتی ہے. تو فرمایا کہ یہ بڑی کامیابی ہے، لیکن آپ کے رب کی پکڑ ان بطش ربک لشدید، بہت سخت ہے. انہ ہوا یبدی و یعید، وہی ابتدا کرتا ہے اور وہی ریویژن کا پنراورتی کرتا ہے. لیکن یعید جو لفظ ہے عود، دوبارہ لوٹنے کے لیے بولتے ہیں، دوبارہ سے آنے کے لیے. یہاں تک کہ اس کی میننگ میں انجام تک پہنچانے کے لیے بھی آتے ہیں. یعنی وہی ابتدا کرتا ہے اور وہی انجام تک پہنچاتا ہے کوئی چیز کو. وہ سب طے شدہ ہے. انسان کا دخل صرف اس میں، انسان کا دخل یہ ہوتا ہے کہ اس کا انوالومنٹ کس نیت سے ہوتا تو وہی ہے جو رب چاہتا ہے. کوئی اس کے قابو سے باہر نہیں ہے. ہمارا انوالومنٹ کیا ہے اس میں، یہ دیکھا جائے گا کس نیت سے. آدمی کی موت تو پکی ہے، جو جس وقت پہ جس کو مرنا ہے، لیکن قاتل کون ہو گیا، وجہ کون بن گیا، وہ ہے. دھوکے سے کوئی کام ہو اس کی تو معافی ہے، لیکن جانتے بوجھتے اگر کوئی آدمی کرے تو پھر اس پہ پکڑ ہے ارادے پر. تو وہی ابتدا کرتا ہے اور وہی اس کو انجام تک پہنچاتا ہے، یا وہی دہراتا ہے، پنراورتی کرتا ہے، اس کا ریویژن کرتا ہے پھر سے دوبارہ سے. وَهُوَ الْغَفُورُ الْوَدُودُ، اور وہ مغفرت کرنے والا اور ودود ہے، محبت کرنے والا، مودت کرنے والا. مودت اور محبت ایک ہی چیز ہوتی ہے. اللہ کے نبی کی زبان سے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ آپ کہہ دیجئے کہ میں جو تمہیں یہ وحی پہنچا رہا ہوں، میں اس کا تم سے کوئی اجر نہیں چاہتا. یہ کئی جگہ آیا. ایک جگہ یہ بھی آیا کہ قربہ، قریب ہونے کی محبت، یا جو رشتہ داری ان کی پورے قبیلہ، آپ رسول اللہ کا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا قبیلہ تھا، تو کم سے کم تم رشتہ داری کا تو پاس کرو، وہ تو سمجھو مودت القربہ. تو وہ تو ایک انسانیت کے ناطے سے بھی تو ایک رشتہ ہوتا ہے. رسول اور نبی کی کتنی مخالفت کری، کیا کہا تھا ایسا انہوں نے. ذرا سوچیں کہ قرآن میں ایسی کیا باتیں تھیں جس کو وہ اتنے زبردست مخالف تھے اس کے،
کہ جو نہیں ماننے والے تھے بہت سے ایمان لانے والے بھی تھے. تو فرمایا کہ وہ ودود ہے، محبت کرنے والا. اس کی محبت کی نشانی یہی تو ہے کہ ہمیں بہت اتنا وقفہ دیا، مہلت دی، قرآن بھیجا، اللہ نے اپنے رسول بھیجے، ہدایت کے لیے سارے طریقے بھیج دیے قرآن میں. قرآن میں ہر چیز کی ہدایت موجود ہے، ہر طرح سے جہاں جہاں سے ہدایت آدمی لینا چاہے وہاں وہ چیز موجود ہے. فرمایا کہ محبت، وہ تو مغفرت کرنے والا اللہ رب العزت اور محبت کرنے والا ہے. ذو عرش المجید، بڑے عرش کا، بڑے سنہاسن کا مالک. عرش کیا ہے؟ عرش کی عربی میننگ کیا ہے یہ ہم پہلے درس میں بھی بتا چکے. اللہ کا عرش کیا ہے؟ عرش سنہاسن، تختہ. وہ کوئی چار پایوں کے تختے پر نہیں بیٹھا ہے. اس کا عرش جو ہے اس کو کئی جگہ قرآن میں ڈیفائن کیا، یعنی وہ اس کی حکومت، اس کا اقتدار، ڈومیننسی، اس کی طاقت، اس کا اقتدار زمین و آسمان پر ہے. یہی اس کا عرش ہے نا، اس کا اقتدار ہے زمین و آسمان پر. بڑے عرش کا مالک ہے. وہ ایسا تختہ سمجھتے ہوں گے کہ کہیں پر بیٹھا ہے کسی کونے میں آسمان کے اوپر، اور وہاں پھر لوگوں کو بلاتا ہے ملنے کے لیے. جبکہ وہ کہہ رہا ہے خود ہی وسیع کرسیہ السماوات والارض، اس کی کرسی آسمان و زمین میں پھیلی ہوئی ہے. تو پھر وہ ایک جگہ کیوں آپ نے فکس کر دیا اس کو؟ وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَ مَا كُنْتُمْ، تم جہاں کہیں بھی ہو وہ تمہارے ساتھ ہے. وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَ مَا كُنْتُمْ، وہ تمہارے ساتھ ہے، تم کہیں بھی ہو، کہیں پر بھی ہو وہ ساتھ میں. رگے جاں سے بھی زیادہ قریب ہے. لیکن لا تدرک الابصار، اس نے ساری خوبی بتا دی کہ جو اللہ رب العزت نے بتایا قرآن میں وہ ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں. اور کوئی دوسرا سورس ہے ہی نہیں ہے کہ آپ اپنے رب کے بارے میں، رب خود اپنے بارے میں بتا رہا ہے، تو بس اتنا ہی ایمان. اس کے آگے ہم نہیں سوچ سکتے، وہاں تو سوچ ہی نہیں جا سکتی. وہ اتنی بڑی کائنات کا مالک، بنانے چلانے والا، ہم تو ایک بہت ادنا سی مخلوق ہیں اس کی تو بہت بڑی بڑی مخلوق ہے. اس کی طاقت کا اندازہ تو اس کی مخلوق دیکھ کے ہو جاتا. اور کچھ دیکھو نہیں دیکھو، یہ سسٹم ہی دیکھ لے آدمی تو اس کی طاقت کا اندازہ ہو جائے گا. کوئی اگر بصیرت کی نگاہ سے، سوچ فکر کی نگاہ سے دیکھے، ورنہ یہ چیزیں دن رات ایسے تو دیکھتے ہیں، وہ جو نہیں سوچتے وہ تو ان کے سامنے دن رات ہوتے رہتے، ان کو کچھ سمجھ بھی نہیں آتا. وہ سوچتا ہے سسٹم ہے، سسٹم ہے، وہ تو سسٹم ہے. تو سسٹم کیوں؟ سسٹم کو چلانے والا کون ہے بھائی، یہ بھی تو دیکھو. اور پھر وہ کیا چاہ رہا ہے یہ بھی دیکھو. خالی اللہ کو ماننا اور پھر اللہ کی آیتوں کو ماننا یہ بہت بڑی بات ہے. اللہ کو تو کسی نہ کسی طریقے سے مانتے ہی ہیں لوگ، اکثر لوگ مانتے مگر شرک کے ساتھ. لیکن اللہ کی آیتوں کو ماننے والا مشرک نہیں ہوتا پھر جو اس پر چلتا ہے. فرمایا فعال لما یرید، کر ڈالتا ہے جو ارادہ کرتا ہے. فعال لما یرید، افعال، فعال، فعل فعال ہے، وہ تو کر ڈالتا جو ارادہ کرتا ہے. کوئی روکنے والا ہے کیا؟ لیکن اس کے ساتھ وہ عدل والا بھی ہے. اس نے جو صفات بتائی ہیں اس کو دھیان میں رکھتے ہوئے سمجھنا ہے. یہ نہیں کہ فعال لما یرید جو چاہتا کرتا. تو وہ کہتے کہ وہ جو ہے بس اس کا وہ ایک بلی کی جان بچا لی تھی. مطلب وہ واقعی میں آپ پڑھتے ہوں گے کتابوں میں، تو بلی پیاسی تھی، اس نے پانی ڈال دیا، اسی پر اس کی مغفرت ہو گئی. بے شک ہو سکتا، لیکن اگر اس نے کہہ دیا نا کہ شرک کیا ہوگا تو معاف نہیں کریں گے. سارے کرائیٹیریا قرآن میں بیان کر دیے، اس کے خلاف نہیں کرے گا اللہ تعالیٰ. کرنے پہ وہ ہر چیز پر قادر ہے، ہر چیز پر قادر ہے، کچھ بھی کر سکتا ہے، جو چاہے کر لے. وہ کچھ بھی کا مطلب یہ نہیں کہ کچھ بھی عدل انصاف سے غیر کر لے. جب بتا دیا کہ عادل ہے، عدل، پھر ویسے حساب سے بنتا ہے سارا. اللہ تعالیٰ کا جو نظام ہے چلانے کا وہ اتنا سسٹمیٹک ہے، اور ایسا ہے کہ کوئی آدمی، سب اس کی مرضی سے بھی ہو رہا ہے، لیکن کوئی آدمی بلیم نہیں کر سکتا. کرنے کو اس کے پاس کوئی موقع بھی نہیں ہے. مثال کے طور پہ اگر
गिलास का दूध रखा, शराब का रखा, आदमी ने हाथ बढ़ाया, शराब पी लिया और कह रहा अल्लाह ने चाहा तो पी, अल्लाह नहीं चाहता तो हम पी नहीं पाते। हाँ, अल्लाह नहीं चाहा लेकिन इरादा तुम्हारा शामिल हो गया। लेकिन ये नहीं कह सकते कि अल्लाह ने चाहा, अल्लाह ने नहीं, तुमने चाहा भाई, तुम्ही ने तो हाथ बढ़ाया। कोई अगर पिस्टल लगा के शराब मुंह में डाल दे तो आप वैसे भी नहीं हो गुनाहगार ज़बरदस्ती से, लेकिन आपने चाहा ना, तो आप ब्लेम ये नहीं कर सकते हो। गलत काम किया और ब्लेम ये कर रहे हैं कि अल्लाह ने चाहा तो हमने किया, अगर अल्लाह नहीं चाहता तो। अरे भाई, तुम्हारी चाहत भी तो मौजूद है, आपका इरादा भी तो है, तो हम इरादे तो नेक करें। फिर कुछ हो जाता है अगर धोखे से तो बात अलग है, वो तो अल्लाह माफ़ करने वाला है। लेकिन अल्लाह पर इस तरह से ब्लेम करना कि अल्लाह नहीं चाहा तो हो गया, ये वो तो चाहत, वो जो चाहता है वही होता है, उसकी बिना इजाज़त के होता नहीं है। लेकिन आदमी की मर्जी भी तो शामिल हो गई उसमें। वो ये क्यों नहीं कह रहा कि हमने चाहा, हमने तो हाथ बढ़ाया, अल्लाह ने तो मना कर दिया था कि ये मना है, ये पियो ये नहीं पियो, मना कर दिया था, तो अल्लाह तो ये चाह रहा था कि नहीं पियो, तुमने चाहा तो पी लिया शराब का गिलास उठा के, मतलब वाइन या कोई भी गलत काम। तो इस तरह नहीं सोचना चाहिए। लेकिन अल्लाह का निज़ाम बहुत मजबूत है, उसका सिस्टम बहुत मजबूत है। आदमी सिर्फ वही ब्लेम होगा जो वो इंटेंशनली करेगा, अनइंटेंशनली गैर इरादतन कुछ हो जाता है तो वो अल्लाह ताला माफ़ कर। ज़ुल अर्शिल मजीद फ़ाअलु लिमा युरीद हल अता का हदीसुल जुनूद, क्या आप तक पहुंची है जुनूद की, हदीसुल जुनूद, सेनाओं की खबर, सेनाओं की हदीस। हदीस तो बात होता है, लेकिन एक इस्तिलाह लोगों ने बनाई है कि रसूलुल्लाह की ज़बान से जो बात निकली है वो हदीस है। ठीक है, ये भी तो अल्लाह के नबी की ज़बान से निकला, इसीलिए तो अल्लाह ने इसको ahsanul हदीस कह दिया। अल्लाह नज़्ज़ला ahsanul हदीस, अल्लाह ने नाजिल की बेहतरीन हदीस। तो ये किसकी ज़बान से निकला, मुझे समझ में नहीं आता। कि बिल्कुल सही कह रहे हो आप, अल्लाह की नबी की ज़बान से जो निकला वो हदीस। तो ये कौन, ये भी तो हदीस है जो अल्लाह की तरफ से है, अल्लाह के नबी की ज़बान से तो निकली एक एक आयत, तो गारंटेड, इसकी तो गारंटी है कि ये ज़रूर कहा, आपकी ज़बान से ये आयतें ज़रूर निकली। वो जो 200 साल बाद लिखी गई उसकी कोई गारंटी नहीं है। उसमें तो इतना फर्जीवाड़ा है कि कहने वाला खुद कंफर्म नहीं है, कहने से पहले, रिवायत बयान करने से पहले बोलता है काला काला रसूलुल्लाह, कहा कि रसूलुल्लाह ने फरमाया। ये पढ़ने से, रिवायत बयान करने से पहले बोलते हैं, और बाद में क्या बोलते हैं, ओ कमा काला रसूलुल्लाह, या रसूलुल्लाह ने जैसा फरमाया वैसा। मतलब इन्हें खुद भी शक रहता है। वो तो बाद में एक बचने की एक सूरत निकाली है कि ये सिखाया जाता है आलिमों को कि पहले बोलो काला काला रसूलुल्लाह, यानी सीधे रसूलुल्लाह ने फरमाया, और बाद में बोलो ओ कमा काला रसूलुल्लाह, या रसूलुल्लाह ने जैसा फरमाया वैसा। ये रिवायत पढ़ने के बाद इनको सिखाया जाता है कि ये ज़रूर बोल देना, ताकि आप बोल दो कि हमने तो बोल दिया था, या जैसा फरमाया हो वैसा समझना, इसमें अगर कुछ गड़बड़ हो तो फिर बयान क्यों किया, बयान क्यों किया जब इतना शक था आपको। और शक तो हो नहीं था, वो 10 जनरेशन जो बुखारी साहब ने लिखी है, 10 आदमी नहीं, वो 10 जनरेशन है, जिसमें से 7 तो कब्र के अंदर मौजूद थे, तहकीक ही नहीं हुई पाई होगी कि किसने किससे सुना था, वो एक अंदाज़ा चला। और किसी पर्टिकुलर आदमी का जो फेमस भी नहीं हो, उसका बिल्कुल सब शजरा निकाल के जो 10 पीढ़ियों का पॉसिबल ही नहीं होता है। जो आएगी भी बात सामने, उसकी भी तहकीक करने वाला मौजूद नहीं है। कितनी गैर ऑथेंटिक चीज है जिसको कुरान के साथ लगाए फिरते हैं। और फिर ज़रूरत क्या है, अल्लाह ताला ने इसको कह दिया ना कि तिबयानन लिकुल्लि शैइन, हर चीज़ का बयान है। तो जब रब ने कह दिया है तो है। अब तुम नाम ढूंढोगे तो नाम नहीं आते, नाम आने से कुछ होता भी नहीं है, नाम आने से कुछ नहीं होता। नाम बदल जाएंगे तो क्या होगा, बात तो वही रहेगी। काम की बात करता है ना कुरान, वो नाम पूछते हैं कि वो 3 नाम कौन से थे, वो 3 बाग वाले, क्योंकि ये सिर्फ कुरान को आधा अधूरा साबित करने की कोशिश करते कि कहीं से तो फंसे, ये कहीं से तो ये मजबूर हो जाए कि हमें रिवायत मानना पड़ेगी। और यहाँ पूरे इतनी सालों से कुरान होता जा रहा है, कहीं रिवायत को
ज़रूरत ही नहीं पड़ी, ना पड़ेगी इंशाअल्लाह। वो अपने आप में कंप्लीट किताब है। व तम्मत कलिमतु रब्बिका सिद्क़न व औलिया, तेरे रब का कलाम तमाम है, कंप्लीट है, आदल इंसाफ से भरा हुआ है। तो क्या हदीसुल जुनूद पहुंची, सेनाओं की खबर, सेनाओं की बात। फिर किसकी? कुरान तो पूरी बात करता है, फिरऔन व समूद, फिरौन और समूद की, फिरौन और समूद की खबर पहुंची। अब ये हिस्ट्री की बात नहीं हो रही, ऐसा अभी आपको लगेगा आग पढ़ के कि हाँ हिस्ट्री की बात हो रही, लेकिन नीचे क्लियर हो जाएगा जैसे ही आग पढ़ोगे कि ये कुरान की ही बात हो रही है, अल्लाह की नाजिल करदा किताब की बात हो रही, उसी के ज़रिए से खबर पहुंचाई गई रसूलों को और फिर उम्मत को। बलिल लजीना कफरू फी तकजीब, बल्कि जो इनकार करते हैं वो झुटलाते हैं। वल्लाहु मिन वराइहिम मुहीत, और अल्लाह उन्हें घेरे हुए है, पीछे से इहाता किए हुए है उनका, कोई भी अल्लाह के काबू से बाहर थोड़ी है। अब आगे ये उसके बात है कि कहाँ की बात हो रही है। बल हुआ कुरान मजीद, बल्कि ये कुरान मजीद है, बड़ा कुरान है, मजीद जय्यद, मजीद कुरान है, कुरान मजीद है। क्या कुरान के बारे में कैसा, कोई भी पढ़ने वाला जो कुरान पढ़ रहा है, जिस पर कुरान, जो कुरान पर ईमान लाया है, वो उसको क्या समझ के पढ़ रहा है? पहले तो ये समझो, क्या उसको आधा अधूरा समझ रहा है या अपने रब की बात को पूरा समझ रहा है? क्या वो ये समझता है कि कुरान में बहुत सारी आयतें रिजेक्टेड हैं, मतलब रब के बारे में ऐसा तसव्वुर कि आज उसने कोई बात कही और कल उसने कहा कि नहीं नहीं वो रिजेक्ट, अब दूसरी लो। तो अल्लाह, क्या अल्लाह की बात बदलती नहीं है ना। कुरान का सबसे बेहतरीन तरीका समझने का ये है कि अगर आपने समझा है जो भी कुरान, आगे अगर आपको कहीं टकराव हो रहा है तो आपने कहीं ना कहीं उसमें गलत समझा है, वरना इसकी आयतें टकराती नहीं है। कुरान ने खुद इसकी तफसील बयान करी कि अगर ये किसी गैरुल्लाह की तरफ से होता तो इसमें तुम इख्तिलाफन कसीरा पाते। तो सबसे बड़ी इसका टेस्ट तो ये है कि इसमें कोई बात में इख्तिलाफ नहीं होगा। अगर आप सही समझ रहे हो तो पूरी सब आयतें सही समझते हो, कोई टकराएगा नहीं। ये लोग गलत तरीके से रिवायतों को समझते हैं और फिर कुरान पे दोष ढाते, कुरान में भी तो इख्तिलाफ है, कुरान में कोई इख्तिलाफ नहीं है। जब नाजिल करने वाला कह रहा है कि इसमें कोई इख्तिलाफ नहीं है, अगर इख्तिलाफ होता तो अगर ये गैरुल्लाह की तरफ से होता तो जो चीज़ गैरुल्लाह की तरफ से होगी उसमें इख्तिलाफ होगा। जैसे कि रिवायतें ढेरों इख्तिलाफात भरे क्योंकि गैरुल्लाह की तरफ से, लेकिन उसे भी अल्लाह की तरफ से ही कहते कि अल्लाह ताला ने नबी के दिल में डाली। देखो तो ये कुरान के साथ कितना मजाक करते हैं, यानी ये कई कुरान बना दिए। एक कुरान तो ये है, इसको भी कहते, लेकिन उसको भी कुरान जैसे ही समझते ना कि ये भी अल्लाह ताला ने नबी को वही किया, बस उसको वही नहीं कहते, उसको भी वही कहते, वो भी दिल में बात डाली जो एक्सप्लेनेशन है। ये कुरान मजीद है। फिर फरमाया फी लौह महफूज, लौह महफूज, लौह महफूज वो नहीं है, कहीं नहीं आया, वो रिवायतों से इनने एक अजीब कॉन्सेप्ट बना दिया कि कोई लौह महफूज है वहाँ पर। अब इस लफ्ज़ को समझे, लौ अलवाह, चौड़ी पट्टी तख्ती के लिए लफ्ज़ आता है। ये कुरान में पीछे भी आया, मूसा अलैहिस्सलाम को जो आयतें लिखी हुई थी उनकी वो चौड़ी पट्टी तख्ती पर टेबलेट, तख्तियाँ, जिसको उन्होंने डाल दिया था, फिर उठा भी ली थी। आप ये बात देखो, जब मूसा अलैहिस्सलाम गए थे और वहाँ से तख्तियों पे लिखा हुआ लाए थे, वो लिख कर लाए थे, तख्तियों पे लिखा हुआ लाए थे। जब उन्होंने देखा बछड़ा पूज रही कौम तो गुस्से में तख्तियों को डाल दिया। कुरान ने इसका जिक्र किया और बाद में कुरान ये भी कह रहा है कि उठा, जब गुस्सा ठंडा हुआ तो उठा लिया। मैं बहुत साल तो ये सोचता रहा, कई दिन तक, कि ये अल्लाह ताला ने ये उठाने का भी जिक्र किया, डालने का भी, नीचे पटक दी फिर उठा ली। उठाने का मतलब इतनी सी बात भी कुरान बता रहा है, इसके पीछे कुछ ना कुछ रीज़न है, लेकिन रीज़न हमें समझ में नहीं आया। रीज़न जब समझ में आया जब एक ईसाई स्टूडेंट ने मुझसे कहा कि जो मोसेस को जो वो मिली थी कमांडमेंट्स, वो जब उन्होंने गुस्से में उसको डाल दिया था फिर वो मिल नहीं पाई थी, खो गई थी।
تو ہم نے کہا ارے ان کا کانسیپٹ یہ ہے کہ کچھ چیزیں اس میں سے تختیاں کھو گئی تھیں. کھو نہیں گئی تھی وہ، تبھی تو قرآن نے اس کا ذکر کیا. وہ کانسیپٹ بھی سدھر گیا کہ وہ کھوئی نہیں تھی اس میں سے، وہ اٹھا لی تھی انہوں نے پھر سے. یعنی کتنی زبردست ہدایت. وہ تو ان کے لیے جو پڑھے گا اگر جوز یا عیسائی تو وہ اپنا کانسیپٹ سدھار لے گا، اس سے دیکھ کے سمجھ میں آ جائے گا. لیکن چونکہ ہم لوگ ان کی ہسٹری اتنی جانتے نہیں ہیں، جب ملا تو سمجھ میں آیا کہ یہ وجہ اسی لیے بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اٹھا بھی لی تھیں پھر انہوں نے اس کو. تو فی لوح محفوظ، لوح محفوظ طریقے سے الواح میں ہے. یہ تو پٹکا میں لکھا ہوا ہے. اور قرآن، لوگ کہتے ہیں نا یہ کیسے کہہ سکتے کہ قرآن بھی اللہ کا کلام ہے، قرآن بھی تو آیا بنا. ارے بھائی صاحب یہ آپ یہ سمجھو جس طرح سے روایات آئی ہیں تم اس کو جوڑ رہے ہو قرآن سے. اتنی عقل بھی نہیں ہے کہ قرآن اللہ کا کلام ہے، قرآن میں اللہ نے حفاظت کا وعدہ کیا اور حفاظت ہوتی دکھ بھی تو رہی. اس میں کوئی بھی اختلافات نہیں ہے کہ کسی کو اختلاف ہو کہ اس میں سے یہ آیت ان کے نزدیک یہ آیت نہیں ہے، یہ آیت ان کے نزدیک نہیں ہے، یا ان نے ان سے سنا ان نے ان سے سنا. اس میں کہیں نہیں ہے. جب آپ کھول کے قرآن آپ کو ایز اٹ از مل گیا بڑے معجزانہ طریقے سے. اس سے ثابت ہوتا ہے کہ 14 سال میں کوئی بھی نہ اس میں زبر زیر میں اختلاف ہے. وہ کچھ روایتوں سے اس کو ڈالا گیا کہ کچھ شیعہ حضرات ہیں وہ عقیدہ بنائے ہیں کہ 10 بکری کھا گئی 10 پارے، 40 پاروں کا تھا. لیکن میں نے بھی ان لوگوں سے بات کیا، وہ کہہ رہے نہیں وہ روایتوں میں، لیکن ہم تو اس کو کمپلیٹ مانتے ہیں اللہ عالم. لیکن کمپلیٹ ان کیا بھی مانا جاتا اور اس کو کمپلیٹ ہی مانا گیا ہے. اس میں کسی طرح کا ہیرفیر نہیں کیا گیا، نہ ہو سکتا ہے نہ ہوا ہے. اس کا انتظام ہی ایسا ہوا. روایتوں کا ہوا کیا ایسا انتظام؟ روایتوں کا نہیں ہوا. روایتیں جب جمع ہوئی تو پہلی بار میں ہی 9 لاکھ نکال دی گئیں. خود لکھنے والے نے کہا ہم نے اتنی لکھی تھی اور اتنی جمع کی تھی اور اس میں سے اتنی رکھی کتاب میں. قرآن کے بارے میں ایسا کہیں پڑھا آپ نے کہ صحابہ نے بہت ساری آیتیں جمع کر لی تھیں پھر کچھ کو ہٹا دیا، ایسے چھانٹا بھی نہیں کر کے؟ یہ تو رسول کے ٹائم میں ہی جمع ہو جاتا ہے. اللہ کی کتاب رسول کے وقت میں ہی جمع ہو جاتی. کاش کہ قرآن اگر آپ پڑھو سب ملے گا اس میں. یہ کوئی ایسی کتاب نہیں ہے کہ اس کو کسی پتے پر لکھ دیا جائے اور بکری کھا جائے اس پتے کو. قرآن نے کہا ہی ہے نا کہ یہ تو لکھا ہوا ہے لوح محفوظ میں. فی کتاب وطور و کتاب مستور، لکھی ہوئی کتاب کہا ہے اس کو. کتاب تو لکھی ہوئی ہوتی، اور لکھی ہوئی کتاب مطلب رسول کے ٹائم میں یہ جمع ہو جاتی ہے. یہ بعد میں انہوں نے تک بندی کرنے پہ کہنے لگے عثمان جامع القرآن عثمان ابن عفان. یہ سب ان کا جھوٹ اور فریب ہے. اب وہ اپنی باتوں میں پھنس جاتے ہیں. جب پوچھو کہ جامع القرآن عثمان ابن عفان نے جمع کیا تو پھر جو تم کہتے ہو کہ تراویح پڑھائیں رسول اللہ نے آخری سال میں، جبریل نے آ کے 2 بار تراویح قرآن کا دورہ کیا، وہ کس ترتیب پہ کیا جب جمع ہی نہیں ہوا تھا؟ تو ہمیں یہ باتیں سوچنا چاہیے. بل ہوا قرآن مجید، بلکہ یہ قرآن مجید ہے فی لوح محفوظ، لوح محفوظ میں ہے. محفوظ جگہ، حفاظت کیے ہوئے الواح میں ہے. یہ اگر وہ لوح محفوظ، انہوں نے کہا کہ آسمان کے اوپر کوئی جگہ ہے وہ لوح محفوظ اس میں ہے، سرکشت پٹے کا اگر اس میں مان لیا جائے تو وہ بتانے کی اگر وہ ایک کوئی کانسیپٹ ہے جس کا قرآن میں سرے سے ذکر نہیں ہے روایتوں میں، تو اس بتانے سے فائدہ کیا ہوگا؟ ہدایت کیا ملے گی؟ بھائی چلو مان بھی لیا جائے وہاں پہ ہے تو اس کو بتانے کا یہاں مقصد ہی کیا ہے؟ اس سے کوئی حفاظت نہیں ہے. وہاں ہے، اللہ تعالیٰ جانتا ہے، ہم سے کوئی لینے ہی دینا نہیں ہے. ہمارے پاس تو یہ آ گیا نا یہاں پر. وہ بالکل سینس لے. قرآن میں ہر بات اتنے کام کی ہے کہ ہر چیز سے ہدایت ملے گی. ابھی تو بہت سی ہدایتوں سے ہم اس کے دور ہیں، اس پہ تفکر ہی نہیں ہوا پوری طرح سے. جب کریں گے ہم لوگ تفکر تو اللہ تعالیٰ ہمیں بہت سے راستے کھول کے دے گا اللہ رب العزت. تو ہم قرآن کو سمجھ کے پڑھیں اور دوسروں تک اس کو زیادہ زیادہ قرآن سے دوسرے لوگوں کو جوڑنے کی کوشش کریں اللہ کی کتاب سے. اچھا، اور جو ہے اب وقت تھوڑا سا درس کا اور گھٹاتے ہیں. انشاءاللہ اگلی بار سے 8:15 پہ درس شروع کریں گے. آپ لوگ پہلے سے کوشش کریں وقت سے آنے کی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں میں شیئر کریں.